सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आज हम सबक 2 बेतकल्लिफ़ी शुरुआत करेंगे और सबक को पढ़ने से पहले हम इसके शायर के बारे में पढ़ेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसके शायर हैं कन्हैया लाल कपूर जी, और कन्हैया लाल कपूर का पैदाइश 1910 में हुआ था और इनका इंतकाल 1980 में हुआ था। और कन्हैया लाल कपूर लाहौर में पैदा हुए। वहीं आला तालीम हासिल करी, मैंने शुरुआती तालीम हासिल की और अंग्रेजी के उस्ताद मकर्रुर रहे। वहीं आला तालीम हासिल की, वहीं उस्ताद रहे, मकर्रुर रहे। हिंदुस्तान की तकसीम के बाद हिंदुस्तान आ गए। हिंदुस्तान के आज़ादी के बाद वो हिंदुस्तान आगे, तकसीम माने आज़ादी के बाद आगे। और गवर्नमेंट कॉलेज मोगा में प्रिंसिपल के अहदे पर मुलाजिम हो गए। मोगा इस समय पंजाब में है। यहीं उनका इंतकाल हुआ। तंज ओ मजाह उनका खास मैदान है। पेरवड़ी एक भाषा लिखने में उन्हें खास महारत हासिल है। जिंदगी के आम तजुर्बों से मजा पैदा कर लेना उनकी एक खास पहचान है। अब इनके एक खास पहचान भी आप देख लीजिए। अब इनका मशहूर किताब आप देखेंगे। इनका मशहूर किताब है नोक नस्तर और बाल पर लिखा है, बाल पर। फिर नरम गरम, गर्द कारवा, फिर नरक ख्यालिया, नए सगवाफे, फिर संग व सख्त, फिर सैसवा या तासिया और कामर्डी सेक्चिल्ली उनकी मशहूर किताबें हैं। अब हम सबक को पढ़ने से पहले हम लफ्ज़ माने पढ़ लें ताकि एग्ज़ाम में हमको दिक्कत ना पड़ेगा। पहला लफ्ज़ आप देखेंगे तकल्लुफ़। तकल्लुफ़ माने होता है तकलीफ़ उठाकर कोई काम करना या बनावट या जाहिरदारी या दिखावा। मराज माने बुलंदी या ऊंचाई। शाहिद माने गवाह। साहद लिखा है, साहद माने गवाह। राहत माने आराम या आसाइश। फिर लिखा है नाहंजार माने बड़ी चाल करने वाला। और फिर देखेंगे अफू तालिब माने माफी मांगने वाला। देखें एक लख्त माने फौरन या अचानक। माजरत माने अजर। और मस्त्यार माने मांगा हुआ या उधार लिया हुआ। इक्तिफा माने काफी समझना या किफायत करना। अदम मौजूदगी माने गैर मौजूदगी। अदम माने गैर और मौजूदगी माने मौजूदगी। करम माने इनायत या मेहरबानी। और विदा माने रुखसत या जुदाई। गरूब माने सूरज या चांद का डूबना। और नफासत माने खूबी या उम्दगी या लताइफ।
देखेंगे किसाफत, किसाफत माने गलाजत या गाढ़ापन। और अब हम सबक को पढ़ेंगे, इसमें टाइम अधिक लगेगा लेकिन समझ में पूरा आएगा, क्योंकि इसमें हम आधा से कराएंगे नहीं और कुछ भी पार्ट इसमें नहीं छोड़ेंगे, पूरा किताब कराएंगे। टाइम बड़े अधिक लगे लेकिन आपको पूरा नॉलेज होना चाहिए। जैसा कि आप देख चुके हैं ऊपर थंबनेल पर कि 99 प्लस, आप इसे अगर एक बार, दो बार, तीन बार देखेंगे तो आपका 99 प्लस से ऊपर आएगा, मैं वादा करता हूँ। कहने को तो उस्ताद ज़ौक़ फरमा गए, ऐस ज़ौक़ तकल्लुफ़ में है तकल्लुफ़ सरार, मैंने तकल्लीफ सरार लिखा। लेकिन गौर ना फरमाया कि अगर तकल्लीफ में तकलीफ है तो तकल्लुफ़ी में कौन सी राहत है। तजुर्बा शहद है, शहद माने गवाह होता था, शहद है कि वह तकल्लीफ भी जिसकी मिराज है पहले आप हैं, तो बेतकल्लुफ़ी से बदर जहां बेहतर है। फर्ज कीजिए आप जहन्नुम, बदर जहां बेहतर है, आप याद रख, ये भी आप देखिए। फर्ज कीजिए आप जहन्नुम के दरवाजे पर खड़े हैं और जहन्नुम का दरोगा आप देखेंगे आपसे कहता है तशरीफ ले चले, और आप मुस्कुराकर निहायत लिहाजत से अर्ज करते हुए कहते हैं जी पहले आप। तो ऐन मुमकिन है कि आपके हुस्न अखलाक से मरयूब होकर आपको जहन्नुम के बजाय जन्नत में भेजवा दे। इसके बरअक्स अगर आपकी दरोगा जन्नत से बेतकल्लुफ़ी है तो वह तो हो सकता है कि हंसी मजाक में वह आपको बाग ओ बहसत की किसी नहर में इतने गोते लगवाए कि आपको छट्टी का दूध याद आ जाए। तकल्लीफ का सबसे बड़ा फायदा यह है कि हींग लगती है ना फिटकरी और जहरदारी जो यूं तो कायम रहती है। हींग लगती है ना फिटकरी माने कि आपको उस किसी भी काम में ना तो पैसा लगता है ना कुछ, और आपको फायदा आप सोचते हैं उससे भी ज़्यादा मिले, पैसा भी न लगाएं और फायदा भी ज़्यादा चाहते हैं, इसी को तकल्लुफ़ कहते हैं। अब आप देखेंगे मसलन माने यहाँ उदाहरण, आपके घर कोई साहब तशरीफ लाए हैं, आप कहते हैं कुछ मंगवाऊं आपके लिए, वह फरमाते हैं जी साहब तकल्लुफ़ मत कीजिए, चाय पिएंगे, कहे शुक्रिया ये अभी पी हैं। सोडा मंगवाऊं, नहीं साहब आप तो खामखा तकलीफ करते हैं। शरबत पिएंगे, वाह साहब आप तो फिर तकल्लीफ पर उतर आए। ठंडा पानी पीजिए। अच्छा साहब अगर आप
اصرار کرتے ہیں تو لے آئیے گا، اب اگر نہیں حضرت سے آپ کی تکلفی ہو تو آپ کو کتنی زحمت اٹھانی پڑے۔ کھانا کھائیں گے آپ؟ ہاں ضرور کھائیں گے، لیکن کھانا کھانے سے پہلے چائے پئیں گے۔ چائے منگواؤں؟ ضرور منگوائیں، لیکن پہلے سگریٹ پلائیے۔ چائے کے ساتھ کیا کھائے گا؟ اماں یار تمہیں معلوم تو ہے، پاؤ بھر گاجر کا حلوہ، 2 آملیٹ، 4 ٹوسٹ، سیمبو مانے پتہ نہیں کیا ہوتا، 10-12 کریم رول، اور ہاں ایک آدھ کیک ہو جائے تو سبحان اللہ، لیکن جلدی کیجیے گا۔ پیٹ ہے کہ انڈیا گیٹ؟ بے تکلفی میں یوں تو ہزاروں قواعدیں ہیں، لیکن سب سے بڑی یہ وفات ہے کہ طفیل آپ کو سخت خفت اٹھانی پڑتی ہے۔ آپ چند منظر احساس سے نہایت عالمانہ انداز میں کسی مسئلے پر گفتگو کر رہے ہیں، کوئی صاحب دروازے پہ آ کر اس طرح دستک دیتے ہیں تو گویا کہ دروازہ توڑ ہی کر دم لیں گے۔ 2-1 منٹ دروازہ کھٹکھٹانے کے بعد آواز میں چلانا شروع کر دیتے ہیں، ابے کہاں ہے؟ دروازہ کھول ابے ناہنجار۔ ناہنجار مانے آپ دیکھ چکے ہیں۔ ناہنجار مانے آپ جان چکے ہیں، بڑی چال کرنے والا۔ دروازہ کھول ابے ناہنجار، سنتا نہیں ہے؟ ہم کب سے چلا رہے ہیں۔ ارے کوئی ہے؟ سب مر گئے؟ کمرے میں داخل ہوتے ہی آپ کے حباب پر نگاہ غلط انداز ڈالتے ہیں اور نہایت متانت سے کہتے ہیں، معاف کیجیے گا صاحب، میری ان سے ذرا تکلفی ہے۔ یا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ 2 بے تکلف دوستوں کے درمیان کچھ اس طرح گر جاتے ہیں کہ نہ پائے رفتن نہ جائے ماند۔ ان میں سے ایک دوسرے کو نہایت غلیظ گالی دیتا ہے اور آپ کی طرف افو طالب نظر مانے معافی مانگتے نظر سے دیکھتے ہوئے کہتا ہے، برا نہ مانیے گا۔ دوسرا جواب میں اسی طرح گالی دیتے ہوئے کہتا ہے، معاف کیجیے گا، ہم بہت دنوں کے بعد ملے ہیں۔ اس
معذرت کے بعد گالیوں کا وہ سلسلہ شروع ہو جاتا ہے کہ آپ کو بے سخت اس بے تکلفی کی داد دینا پڑتا ہے۔ اب آپ تیسرا دیکھیں گے، اس میں اور دیا گیا ناولوں میں تکلف دوستوں کی بڑی دلچسپ مثالیں ملتی ہیں۔ ٹھیکرے ایک کردار کا ذکر کرتا ہے کرتے ہوئے لکھتا ہے کہ یہ صاحب جس دوست کے پاس ٹھہرتے تھے، رخصت مانے جدا یا بدائی، رخصت ہوتے وقت اس سے ایک قمیض ضرور مستعار لیا کرتے تھے، مانے ادھار ہوتا ہے، مستعار لیا کرتے تھے۔ ہمارے ایک دوست اس معاملے میں ٹھیکرے کے اس کردار سے بازی لے گئے، مانے ایک لوگ اور ان سے بڑا رہے۔ وہ صرف قمیض پر اکتفا نہیں کرتے، ساری پوشاک کا مطالبہ کرتے ہیں۔ عموماً ٹیکسی میں سوار ہو کر ہمارے یہاں تشریف لاتے ہیں۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی فرماتے ہیں، 5 روپے کا ایک نوٹ نکالیں، ذرا ڈرائیور کو دفع کر لوں، پھر بات کریں گے۔ یہ حضرت ہمیشہ ہماری عدم موجودگی مانے غیر موجودگی میں واپسی کا کرم کرتے ہیں۔ ودا ہوتے وقت نوکر سے کہہ جاتے ہیں، وہ آئیں گے تو انہیں کہہ دیجیے گا کہ میں ان کا گرم کوٹ، خاکی ٹائی اور کالی پتلون ساتھ لے جا رہا ہوں، چند دن استعمال کر کے واپس کر دوں گا۔ ہمارے ایک اور بے تکلف دوست ہیں۔ وہ جہاں کہیں ملتے ہیں، مصافحہ کرنے کے بجائے بار بار بغل گیر ہو کر تکلیفی کا اظہار کرتے ہیں۔ ایک بار انارکلی میں ملاقات ہوئی، بازار کے بیچ انہوں نے یہ عمل جوہرانا شروع کیا تو راہگیر داستوں بازوں کے راہگیر دانتوں میں انگلیاں داب کر رہ گئے۔ ہر 2 منٹ بعد بغل گیر ہو کر کہتے، بھائی خوب ملے۔ یار حد ہو گئی۔ وہ اس انداز سے مجھے اپنے بازوؤں کے شکنجے میں کس رہے تھے، گویا برسوں کے بعد ملے ہیں۔ حالانکہ اس ملاقات سے صرف 2 دن پہلے مال روڈ پر ملے تھے اور وہاں بھی
اسی قسم کی گرم موجوسی کا مظاہرہ کیا۔ بے تکلف دوست تو وہی مثال ہے کہ آپ اس وبال جان سمجھے ہوئے بھی آپ وبال جان نہیں کہہ سکتے۔ آپ وبال جان نہیں کہہ سکتے۔ اگر اس کے جی میں بھی آئے تو آدھی رات کو آپ کے گھر آ دھمکے اور نہ صرف لذیذ کھانے کا مطالبہ کرے بلکہ کہے کہ سوئیں گے بھی یہیں اور سوئیں گے بھی آپ کے ساتھ۔ سوئیں گے آپ کے ساتھ۔ دوپہر کے وقت آپ سو رہے ہوں تو کینچی لے کر ہزارہ مذاق آپ کی دونوں مونچھوں کا صفایا کر ڈالے۔ شدت درد سے آپ گرہ رہے ہوں تو بدتمیزی سے آپ کا منہ چاٹنا شروع کر دے۔ اب دیکھ، بیج اوقات بے تکلف احباب یہی حرکات کے مرتبہ ہوتے ہیں، متکب ہوتے ہیں کہ بے سختیاں پکار اٹھاتے ہیں۔ ہاں تکلف ہے، تکلف۔ ایک دفعہ مجھے دلی جانا تھا۔ اب شاعر کنہیا لال جی کہہ رہے ہیں، ایک دفعہ مجھے دلی جانا تھا، گاڑی کے آنے میں دیر تھی، پلیٹ فارم پر ٹکٹ ٹہل رہے تھے، اتنے میں ایک دوست سے ملاقات ہو گئی۔ پوچھنے لگے کہاں جا رہے ہو؟ میں دلی کہنے لگا، دلی جا رہے ہو؟ دلی جا کر کیا کرو گے؟ چلو باٹا نگر چلیں۔ میں نے مزارت چاہی۔ ادھر کی باتوں ہوتی رہے۔ ایک لخت انہوں نے کہا، ذرا ٹکٹ دکھائیے تو۔ میں نے ٹکٹ دکھایا۔ ٹکٹ لے کر انہوں نے اور اس کے ٹکڑے کر دیے اور کلی سے کہنے لگے، صاحب کا سامان واپس لے کر چلو۔ انہوں نے دلی جانے کا ارادہ ترک کر دیا ہے، اب جانے کو چھوڑ دیا۔ اب پھر ادھر نیچے آپ دیکھیں گے، یہ آخری پورشن ہے آپ کا بھیا۔ انہی صاحب نے ایک بار اس سے بھی عجیب حرکت کی۔ ایک دن میں دریا کے کنارے کھڑا ہوا، غروب آفتاب مانے ڈوبنے کے سمے، سورج ڈوبنے کے سمے کا منظر دیکھ رہا تھا۔ نہ جانے آپ کہاں سے آ ٹپکے۔ آپ نے آؤ
आव न देखा न ताव देखा, पीछे से मुझे जोर से धक्का दिया कि लड़खड़ाते हुए पानी में जा गिरा। आप निहायत ढिठाई से कहा लगाकर फरमाने लगे, वाह खूब छलांग लगाई आपने, जब मैं बड़ी मुश्किल से तैर कर निकला, तैर कर किनारे के करीब पहुंचा तो कहा लगाकर कहने लगे, मुझे मालूम ना था आप इतने अच्छे तैराक भी हैं। ना हंसी लगता है भाई, बहुत ज्यादा, कम से कम 5 चक्कर पड़े हैं। तकल्लुफ के खिलाफ आप जो चाहें कहें, लेकिन आपको तस्लीम करना पड़ेगा कि तकल्लीफ सरार निहायत है, नफासत है, और बेतकल्लुफी सरार किसाफत है। तकल्लुफ पहले आप हैं तो बेतकल्लिफ पहले हम, और जहन्नुम में जाए आप। तकल्लुफ गज भर लंबा घूंघट है तो बेतकल्लुफी गज भर लंबी जमान। तकल्लुफ जेर लब मुस्कुराहट है तो बेतकल्लुफ चंद बेबात है। अब अगर इस पर भी उस्ताद ज़ौक़ फरमाएं कि तकल्लुफ में सरार तकलीफ है, तो हम तो यही कहेंगे, साहब आपको बेतकल्लुफ दोस्तों से पाला नहीं पड़ा है। और इसके शायर हैं कन्हैया लाल जी। और ये पार्ट 1 ख़त्म करते हैं और पार्ट दूसरा बनाएंगे, उसमें क्योंकि ग्रामर है ज़्यादा और सवाल जवाब करा देंगे, और पार्ट 1 ख़त्म करते हैं। ज़्यादा लंबा हो जाएगा वीडियो तो आपको भी दिक्कत पड़ेगा, इसलिए पार्ट दूसरे में मैं ग्रामर पोर्शन कराऊंगा और सवाल जवाब कराऊंगा, मुतजाद और सब कराऊंगा। और आप उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में पा सकते हैं, नहीं तो आप हमारे NCERT किंग एडू मंत्रा चैनल पे जाएंगे तो आप वहाँ पर मैंने ढूंढ लेंगे तो आपको मिल जाएगा। और इसी के साथ आपको शुक्रिया अदा करता हूँ देखने के लिए। और भैया बहुत हंसी लगती है इसमें। और आप इसको शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मुझे, और कमेंट जरूर करें कि जहाँ मुझसे गलती हुई है और मैं इसमें क्या और बढ़ाऊं, ताकि मुझे पता चले। जैसे इसका कहीं कहीं मुहावरे आ रहे हैं, मुहावरे का अर्थ नहीं बता रहा हूँ, मुहावरे का अर्थ आप गूगल से ढूंढ लीजिएगा, क्योंकि बहुत लंबा चैप्टर पड़ जाता है, उसमें मुहावरे का अर्थ बताएंगे तो और ज़्यादा टाइम लगेगा। शुक्रिया आपको देखने के लिए।